बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रात मोहतरम सलामुन अलैकुम। मैं फ़खरी मेटी गुज़िश्ता कई दिनों से आप हज़रात के रूबरू आने की कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन थोड़ा सा समाज का जायज़ा ले रहा था कि कितने लोग हकीकी मोहब्बत करते हैं, कितने लोग हकीकी नफ़रत करते हैं और कितने लोग लोगों के भड़काए में आके जज्बात में मेरे ख़िलाफ़ बोलना शुरू करते हैं। मौला कायनात ने फरमाया था कि अगर आपके मुखालिफ ना हो तो आप अपने आप को मुनाफिक समझें। परवरदिगार का शुक्र है कि मैं मुनाफिकीन की फ़हरिस्त में नहीं हूँ, मोमिनीन की फ़हरिस्त में हूँ। और ये भी गुजारिश करता हूँ कि ये जो वीडियो मैं अपलोड कर रहा हूँ ये मोमिनीन के लिए है, मुनाफिकीन इसको ना देखें क्योंकि उनकी समझ में नहीं आएगी। मौला ये भी फरमाते हैं कि किसी को अपनी बात की सफाई मत दो, क्योंकि जिसे तुम पे यकीन है उसे ज़रूरत नहीं है, और जिसे तुम पे यकीन नहीं है वो तुम्हारी किसी सफाई को मानेगा नहीं। लेकिन क्योंकि इंटरनेशनल लेवल पे मुझे मेरी छवि को धूमिल करने की कोशिश की गई है, तो उन लोगों तक सच्चाई पहुंचाने की गरज से जो किसी भी बात से नावाकिफ़ हैं, ये वीडियो मैं बना रहा हूं। आइए थोड़ा सा मेरे साथ आप लोग चलें। मैं फ़खरी मेटी शायर अहले बैत की हैसियत से पहले अपना पार्ट क्लियर कर दूं कि मैं शायर अहले बैत हूँ, कुरान और अहले बैत पे ईमान रखता हूँ, कुरान के किसी मुनकिर का साथी ना था, ना हूँ, ना रहूँगा। मैं हर कुरान के मुनकिर पे लानत भेजता हूँ, चाहे वो मेरा बाप क्यों ना हो। अब अपनी बात आगे बढ़ाता हूँ। रही वोटिंग की बात, 2 दिन से ये कसरत जारी है कि सही को गलत साबित कर दो और गलत को सही साबित कर दो। मैं आज अपने सही को सही साबित करने के लिए आप हजरात के दरमियान हाजिर हुआ हूँ। बेपनाह बेचैन भी हूँ मैं, क्योंकि ऐसे ऐसे लोग इस तरीके से गुफ्तगू कर रहे हैं, मैसेजेस डाल रहे हैं। कुछ लोग जान से मारने की धमकी भी दे रहे हैं। जान तो परवरदिगार की दी हुई है, ये तो जब ही निकलेगी जब उसका हुक्म होगा परवरदिगार का। लेकिन तकलीफ़ बहुत है, दिल भी दुखा हुआ है, लेकिन बोलना भी मजबूरी है, क्योंकि नहीं बोलेंगे मौला भी फरमाते हैं बोलो ताकि पहचाने जाओ। आइए हजरात, सबसे पहले ये ऑडियो मुलाहिज़ा फरमाइए। ये कॉल रिकॉर्डिंग है 4 शाबान की महफिल कराने वाले मेरे अजीज़ साथी मीसम रिजवी साहब की। इन्होंने मुझसे कहा कि ये आकाए शरीयत मौलाना सैयद कल्ब जवाद साहब से मेरी बात कराएंगे वोटिंग के सिलसिले में। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम, कैसे मिजाज हैं? जी भाई, खुदा का शुक्र। आराम तो नहीं कर रहे थे आप? नहीं भाई, आराम सब ठीक है। हमने कहा भैया देखे रहिएगा जरा सा इलेक्शन का मामला। भाईजान अभी तो सुना है कि कहीं 20 तारीख की कोई नोटिफिकेशन आई है। हाँ, 20 तारीख अभी की है। कोई 20 सुनगुन तो तारीख कहीं से है वह नहीं भाई? नहीं, 20 तारीख तो कंफर्म हो गया ना वो इलेक्शन। अच्छा। हाँ, 20 तारीख कंफर्म हो गया, क्योंकि भैया वो आप तो जानते ही हैं कि इतना बदतर आदमी है और उसमें क्या क्या नुकसान पहुंचाए हैं कौम को। मीसम भाई अभी बिल्कुल सन्नाटा है, कोई कहीं से राब्ता नहीं है, किसी ने कोई कांटेक्ट करने की वो कोशिश अभी नहीं नहीं की करेगा, है। वो एंड टाइम पर करेगा, ये समझ लीजिए। और लगभग सारे ज्यादा से ज्यादा लोगों ने बिल्कुल वो कर दिया। कल रफीकुल का भी बयान आ गया पेपर में, और ऐसे ही सब के सब संपर्क में मौलाना के आने लगे हैं। भाई मेरी बात सुनिए मीसम भाई, हम भी इसी समाज का हिस्सा हैं और हम हाँ समाज से बाहर तो जाने के नहीं, सही। या समाज से बाहर चले जाएंगे बताओ आप? हाँ, नहीं तो नहीं, हम लोगों को आपके ऊपर पूरा भरोसा है। मौलाना ने कहा था कि आपसे बात करें, तो हमने कहा हम बात करेंगे। बाकी फिर हम जनाब से आपकी बात कराएंगे। जी आज वो बेहतर भाई। ठीक है, आज वो बाहर गए, कल हम इंशाल्लाह आपकी बात कराएंगे। भाई आप भी अगर राब्ते में हैं तब भी हमें कोई दिक्कत नहीं है, मौलाना नहीं, साहब हम पे उनसे फुर्सत बात ना भी करा है तब भी देंगे तो कोई थोड़ा बात। सा आपको भी वो रहेगा और उनको भी ये रहेगा कि भाई हाँ ठीक है, सारे मामला है ना। जी भाई। तो हम उनकी कल बात कराएंगे आपसे। ठीक जी है, मीसम भाई। ठीक है, ठीक। ओके। मीसम रिजवी साहब के ज़रिए मौलाना से मेरी बात नहीं हो पाई, लेकिन मेरे एक अजीज़ 20-25 साल पुराने साथी मौलाना मिर्ज़ा शफीक हुसैन शफक साहब ने अपने फ़ोन से मुझे एक दिन कॉल किया। मेरी तबीयत उस दिन ठीक नहीं थी, मैंने कोविड का टीका लगवाया था, वैक्सीन लगवाई थी।
تو انہوں نے میری آقائے شریعت سے بات کرائی اور آقائے شریعت نے مجھے لکھنؤ آنے کے لیے بے پناہ خلوص کے ساتھ اصرار کیا اور مجھے کہا کہ گاڑی سے آئیے، آمد و رفت کا کرایہ دیا جائے گا۔ میں نے آقا سے کہا کہ میں کرائے کے بغیر آؤں گا، جب آ جاؤں گا 90% تو میرے آنے کے حالات نہیں ہیں، لیکن 10% اگر میں آیا تو آپ جیسا مجھے حکم دیں گے میں اس کی تعمیل کروں گا۔ یہ آڈیو ملاحظہ فرما لیجئے۔ السلام علیکم۔ ہلو، السلام علیکم فخری بھائی، وعلیکم۔ جی جی شفیق بھائی، کیسے ہیں کیسے ہیں؟ آپ؟ بس مولا کرم بھائی، آپ بتائیے آپ کیسے ہیں؟ کرم ہے مولا کا، دعائیں آپ کی۔ خیریت سے ہیں؟ جی جی خدا کا۔ ہم نے وہ دیکھی لسٹ آئی ہے متولیوں والی ابھی، تو اس میں آپ کا بھی نام دیکھا، ہم نے کہا چلو بہت اچھی بات ہے، آپ میرٹھ سے نمائندگی کر رہے ہیں۔ جی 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 شفیق بھائی، شفیق بھائی وہ پہنچنے کے حالات تو ایسے ہی ہیں کہ وہ کل کووڈ کا ٹیکہ لگوا لیا، اس نے تھوڑا سا کمزور کر دیا، باقی اچھا۔ نیت ہے بھی آنے کی۔ اب ہاں، دیکھو کیا آپ کا کیا حکم ہے یہ بتاؤ۔ یہ ہمارا حکم نہیں، ہماری تو گزارش ہے۔ دیکھیے جناب کو ہی قلب جواز صاحب کو مضبوط کیجیے، ہمارے رہنما ہیں، وہ لیڈر ہیں، اور جناب آپ سے بات بھی کرنا چاہ رہے ہیں، میں بیٹھا ہوا ہوں، لیجیے آپ بات کر لیجیے جناب سے بھی۔ جی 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 کرا دیں۔ السلام علیکم۔ علیکم السلام حضور، کیسے ہیں؟ آپ کیسے ہیں؟ ٹھیک ہے۔ جی جی مولا کا صدقہ ہے۔ آپ نے دیکھا بھی کیا حالات ہیں، ایسے کم وقت میں بہت پوری دنیا میں شیعوں کو بدنام کر دیا ہے، اور یہ خدا نخواستہ آ گیا تو شیعت کی تباہی ہے سمجھ لیجیے۔ تو ہم یہ چاہتے تھے کہ آپ آ جائیں یہاں لکھنؤ، اور چاہے ہاں کسی طرح سے گاڑی وغیرہ کر کے آ جائیں، چاہے کچھ طرح سے، کہ ہم اس کو تاکہ یہ داخل نہ ہونے پائے، کوئی آ جائے یہ نہ داخل ہونے پائے اندر، ہم یہ چاہتے تھے بس۔ اور انشاءاللہ آپ لوگوں کو سب رہ گئے اطمینان بالکل، دوسرا بھی اگر لوگ آ گئے تو انشاءاللہ آپ لوگ سب بالکل سیف ہیں انشاءاللہ، کوئی کسی قسم کی ہماری طرف سے وعدہ ہے پورا یہ۔ مولانا صاحب ویسے تو میری طبیعت تھوڑا سا ڈھیلی ہے، مجھ پہ میسم بھائی کے بھی کئی بار فون آئے اور میں نے ان سے کہہ بھی دیا تھا، کہہ رہے تھے جناب سے بات کرا دوں۔ میں نے کہا جب آپ تو جن لوگوں کو ڈھونڈیے جو آپ کے دوست نہیں ہیں، میں نے میسم سے کہا تھا، میں نے کہا جو آپ کے دوست ہیں ان لوگوں کو آپ کیوں ڈھونڈ رہے ہو، تو وقت پہ جیسا بھی ہوگا آپ کے معاملات دیکھ ہی لیں گے۔ اب استھتی مولانا صاحب میری یہ ہے دراصل کہ میں نے کل وہ کووڈ کا وہ لگوا لی ویکسین، تو اس نے مجھے تھوڑا سا ڈسٹرب کر دیا، آج کا روزہ بھی چھوٹ گیا، حالانکہ آقا سیستانی کے مسئلے کے مطابق کل میں نے جب لگوائی تو روزہ رکھ کے لگوائی تھی، مگر وہ اس کے بعد جو ویکنس آئی ہے تو آج کا روزہ بھی چھوڑنا پڑ گیا اور بھی پوزیشن ہے، تو آپ دعا کریں طبیعت بہتر رہے۔ گاڑی کر لیں، آپ اگر گاڑی کر لیں تو ٹرین سے آئیں، گاڑی سے آ جائیں تو جو بھی آمد و رفت کا ہوگا انشاءاللہ۔ مولانا صاحب وہ مسئلہ نہیں ہے، وہ ہم آئیں گے تو پھر ہم اپنے خرچے سے آئیں گے، وہ کوئی وہ نہیں ہے۔ اور شفیق بھائی سے بات کرا دیں۔ ہاں بہت بات کریں فخری بھائی، ہاں شفیق بھائی 90% تو طبیعت ہے میری ڈھیلی اور 10% کے حالات ہیں، آؤں گا تو پھر آپ جیسا کہو گے اس حساب بس سے۔ بھائی آ جائیے انشاءاللہ تعالیٰ، دیکھیے پھر باقی بعد میں جیسا کہیے گا انشاءاللہ ہم لوگ آپ کے ساتھ ہیں فخری بھائی، ہر طرح سے ہے نا، جی ٹھیک ہے نا، کیونکہ یہ آپ بالکل مطمئن رہیے، جناب کہہ رہے ہیں کہ ہر طرح سے انشاءاللہ پھر آپ کو سپورٹ کیا جائے گا، جیسے بھی آپ چاہیں گے اس وقت آپ کے جو وہاں سے مسائل ہیں، ہے نا، جی تو اس میں بس کوشش کر کے آ جائیے فخری بھائی کسی طرح سے بھی، اور انشاءاللہ بس یہ کام ہو جائے تو بہت بڑا کام ہو جائے گا، سمجھ لیجیے پوری ملت کی سرخروئی کا مسئلہ ہے ایک طرح سے، ہے نا، جی تو نہ بدنامی ہوگی ملت کی اس سے، جی ٹھیک ہے، جی بھائی، تو انشاءاللہ بات ہوگی آپ سے آرام سے، خدا حافظ۔ لکھنؤ پہنچنے کے بعد ووٹنگ کی صبح کا یہ کال ریکارڈنگ ملاحظہ فرمائیے، یہ میرے عزیز ساتھی میسم رضوی صاحب کا ہے۔ میں نے انہیں یقین دلایا کہ میں خاموشی سے یہ خدمت کرنا چاہتا ہوں، بالکل خاموشی سے، میں نہیں چاہتا کہ کسی کو پتہ چلے کہ میں وسیم کے اگینسٹ ووٹ کر رہا ہوں۔ مجبور کر دیا مجھے لوگوں نے اس وقت یہ بتانے کے لیے کہ میں نے خاموشی سے ووٹ کی تھی اور کن لوگوں کو کی،
نہیں چاہتا تھا میں میری مصلحت سمجھ لیجئے یا میری مجبوری سمجھیے، جو کچھ بھی آپ سمجھیے، لیکن اب وہ حالات بدل چکے ہیں. اب تو میں کھل کے آپ کو بتا رہا ہوں جو بھی حالات ہیں، کہ میں نے اس وقت ان سے بہت کہا، بہت خاموشی سے، بھائی میں یہ کام آپ کا کر رہا ہوں اور میں اشفاق حسین ضیاء اور مشرف حسین صاحب کو ووٹ کرنے جا رہا ہوں، آپ مجھے کال مت کریے گا، آپ کا کوئی ساتھی مجھے کال نہ کرے، میں خاموشی سے یہ کام کر کے چلا جاؤں گا. سن لیجئے آپ. ہلو، السلام علیکم وعلیکم. کہاں ہے سر؟ بھائی، میں لکھنؤ میں ہوں. اور اچھا سنیے میری جی بات دھیان سے. جی عاظم بھائی، یہ وہ کوئی مجھے فون وون نہ کرے، میرے ٹھیک ہے. چاروں طرف لوگ ہیں، سمجھ اچھا گئے. ٹھیک ہے. سنیے، اور ہم یہ کہہ رہے ہیں ابھی جائیے گا نہیں، وہاں بوال ہو گیا ہے. ٹھیک ہے، ہیں وہاں بوال ہو گیا ہے، ابھی جائیے گا نہیں. ٹھیک ہے، ٹھیک کیا ہے، ہو گیا؟ وہاں دونوں پارٹی میں، ہماری اور اس کی پارٹی میں بوال ہو گیا، وہ بہن ہے. اچھا ہاں، کیونکہ وسیم وہاں پہنچا ہوا تھا، اچھا. ہٹ نہیں رہا تھا، تو وہاں سب لڑکوں نے جا کر ابھی بہت ہنگامہ کیا ہے، وہاں بوال چل رہا ہے. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے ٹھیک ہے. ٹھیک، تو جب ہم بات کو چیت کر سنیں لیجیے گا میری اسی بات. حساب سے جائے گی. ہیلو، جی جی کو شارٹ میں بتا دیں، آپ نے کل ہم کو نام بتا دیے تھے، ہم نے جی یاد کر لیے ہیں، ٹھیک ہے. ضیاء اور جی مشرف. ٹھیک ٹھیک ہے، ہے. ٹھیک اب ٹھیک بھائی ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے، ٹھیک ٹھیک. اب ایک کال ریکارڈنگ میں آپ کو پھر مرزا شفیق حسین شفق صاحب کی سناتا ہوں، جنہوں نے جب میں واپس ووٹنگ کر کے آ رہا تھا تب انہوں نے مجھ سے تصدیق کی کہ کیا صورتحال ہے. میں نے انہیں بتایا کہ آپ کے مارگدرشن پہ جیسا آپ نے ہمیں آدیش دیا تھا، جیسا آپ نے ہمیں انسٹرکشن دی تھی، جیسا آپ نے ہم سے اصرار کیا تھا، ہم نے اس کے مطابق مولانا کلب جواد صاحب کے پینل کو ووٹ کر دیا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال ہے فخری بھائی؟ سب بڑھیا، خدا کا شکر ہے. خیریت سے ہیں آپ؟ ہاں ایک دم بڑھیا. ہم نے کہا آئے تھے لکھنؤ. آئے تھے. اچھا، طبیعت کیسی ہے آپ کی اب؟ طبیعت بہتر ہے الحمدللہ، مولا کرم. تو چلے گئے یا ہیں ابھی؟ بھائی میں تو کام کر کے فوراً نکل گیا ہوں، زیادہ ٹائم رکنا بہتر نہیں سمجھا میں نے. اچھا اچھا 5 اچھا. بجے بیٹھنا پڑے، کیا فائدہ اس کا. ہاں ہاں، چلیے. تو کیا کیا رہا، کس کو ڈالا؟ بھائی جان، اب آپ سوال جواب مت کرو، آپ نے ایک اشارہ دیا تھا، بس آگے مت پوچھو. اپنی بس سب جو میرے میں نے رابطے میں گزارش کی تھی آپ نے وہ کر دیا نا بس. ہاں. بس ٹھیک. جزاک اللہ، مولا آپ کو جزائے خیر دیں. بھائی دیکھیے، پوری ملت کی عزت کا معاملہ ہے فخری بھائی. بھائی مجھ پہ اگر ملسم کے کئی بار فون آئے تھے، ہاں سب میرا دوست ہے، سمجھ ہاں گئے ہاں آپ. ہاں، سمجھ گیا. ہاں، اور درگاہ اس والا. کے بعد میں آپ نے بات کرا دی تھی، باقی میں نے کسی سے کوئی بات نہیں کی، نہ کچھ اور. ٹھیک ٹھیک ٹھیک. اب آپ اسے بھول جاؤ. ٹھیک ہے. اوکے اوکے بھائی. چلیے پہنچیے آپ، پھر آرام سے بات. خدا حافظ. اوکے. اب میرٹھ سے کچھ لوگ کال کر کے آغا سے پوچھتے ہیں کہ آغا کیا فخری میرٹھی نے آپ کو ووٹ دی؟ تو آغا کہتے ہیں کہ نہیں، فخری میرٹھی جھوٹا ہے، سرکار جو آپ کہہ دیں وہ ٹھیک ہے. لیکن 6 لوگوں کی جو فہرست آپ کے دفتر سے یا آپ کی ٹیم کے ذریعے جاری ہوئی ہے، وہ 6 لوگ آپ کے معتبر ہو سکتے ہیں، لیکن جو 21 لوگوں کی فہرست آپ نے جاری کی، جو وسیم کے ساتھی آپ نے بتایا کہ انہوں نے وسیم کو ووٹ کیا ہے، اس کے اندر ایک تو میں ہوں جو کہہ رہا ہوں وسیم اور فیضی کو ووٹ نہیں کیا، ضیاء اور مشرف حسین کو ووٹ کیا. اور 2 لوگوں کے ویڈیو آ گئے، ذرا آپ لوگ ان 2 لوگوں کے ویڈیو بھی دیکھ لیجئے، اس کے بعد اگلی بات شروع ہوتی ہے. علی امام باڑہ متولی کلا لاٹ سریا. میں علم پکڑ کے اور قرآن شریف ہاتھ میں لے کے اور خدا کو اپنا گواہ بنا کے کہتا ہوں کہ میں نے وسیم رضوی کو ووٹ نہیں دیا. یہ میرا پہلا سال تھا، مجھے کچھ معلوم نہیں تھا، مگر میری بات باقری صاحب سے برابر ہو رہی تھی. انہوں نے جو کہا میں نے اس طریقے سے ووٹ کیا ہے. میں نے ابھی تک اپنی اولاد کی بھی قسم کھا چکا ہوں. آج میں علم پکڑ کے امام حسین السلام کے روضے میں قرآن شریف کو ہاتھ میں لے کر آج یہ کہہ رہا ہوں کہ میں نے وسیم رضوی کو ووٹ نہیں دیا ہے. اب قوم مجھے اتنا برا بھلا کہہ رہی ہے، مجھے اچھا بھی نہیں لگ رہا ہے. اب اس کے لیے میں کیا کروں؟ آپ لوگ ذمہ دار ہیں، آپ جو صحیح اس چیز سمجھیں گے وہی کریں گے. بس اب یہ جان لیجیے، جس قرآن کی آیت کے لیے آپ لوگ اتنا وہ کر رہے ہیں، اس قرآن شریف کو ہاتھ میں لے کے میں یہ قسم کھا رہا ہوں کہ میں نے وسیم رضوی کو ووٹ نہیں دیا. دوستو السلام علیکم. میں اعجاز حسین آپ لوگ کے سامنے پیش ہوا ہوں 2 چیزوں کو لے کے. ایک وہ جو ثبوت مانگتے ہیں
कि तुम बेगुनाह हो या गुनहगार हो। उनके लिए मैं सबूत लेके भी पेश हुआ हूँ। मैं एक सबूत मैं बताता हूँ कि मैंने वोटिंग किसको किया, मैंने वोट किसको दिया शिया सेंटर व बोर्ड में। और दूसरे उन लोगों के लिए जो कुरान उठाने पे भरोसा रखते हैं। और मैं कसम खा के कहता हूँ कि मैं जो बोल रहा हूँ वो सच बोल रहा हूँ। वसीम रिजवी का सबको पता था, लेकिन मौलाना साहब के, मिसम भाई के कैंडिडेट का किसी को नहीं पता था। लेकिन 1 नंबर और 5 नंबर मुझे बताया गया और मैं अंदर गया। और जाने के बाद मैंने रजिस्टर पर साइन की, अपना आधार कार्ड दिया, मुझको एक पेपर मिला जिसको बैलेट पेपर कहा जाता है। उसके ऊपर अधिकारी ने जब मुझको दिया और कहा सामने चले जाइए। मैं सामने गया और जाने के बाद उस बैलेट पेपर को मैंने देखा। देखने के बाद पता मुझे ये चला कि 1 नंबर पर अशफाक हुसैन उर्फ ज़िया साहब और 5 नंबर पर मौजूद थे सैयद मुशर्रफ हुसैन रिजवी साहब। ये 2 नाम सामने मेरे आया, जो कि आप देखें 1 नंबर में मैंने ये निशान लगाया, 1 नंबर, जैसा कि मुझसे कहा गया था हुजूर ने। फिर उसके बाद मैंने 2 नंबर, ये देखिए आप, ये 2 नंबर दिख रहा होगा, ये मैंने इस पे निशान लगाया। ये 5 नंबर जैसा कि मुझे बताया गया, ये देखिए। तो देखा आपने, एक शख्स परचम गाजी अब्बास अलमदार और कलाम मजीद की कसम खा के अपना बयान दे रहा है, और एक शख्स अपने मोबाइल में प्रूफ लिए हुए है इस बात का कि उसने बैलेट पेपर दिखाया कि जो आकाए शरीयत का पैनल था उसी को उसने वोट की है। तो अब जो 6 की फहरिस्त आगा की टीम ने जारी की, उन 6 के अंदर 3 लोग और शामिल हो गए ये कहने वाले कि हमने वोट दी है, और ये दलील के साथ हैं। तो 3 जब इस फहरिस्त में 6 की शामिल हो जाएंगे तो 9 की फहरिस्त हो जाएगी। तब 3 लोग इसके अंदर मशकूक ढूंढने होंगे, जो ये झूठ बोल रहे हैं, आगा को बरगला रहे हैं और ये कह रहे हैं आगा हमने आपको वोट दिया, हम आपके साथ गए, आगा हमने आपको वोट दिया। क्योंकि वहां उनकी गाड़ी में वो जा सकते हैं आगा की, लेकिन वो सच्चे हैं और उनकी कोई, देखें एक बात सुने, जो लोग वोटिंग से वाकिफ़ हैं उन्हें कुछ समझाना नहीं है। मैं इलेक्शन के अंदर ड्यूटी करता हूं, प्रिजाइडिंग ऑफिसर की पोस्ट पे मेरी ड्यूटी होती है, प्रिजाइडिंग ऑफिसर की हैसियत से ड्यूटी करता हूं इलेक्शन की। मैं जानता हूं कि बैलेट पेपर लेके एक आदमी अकेला जाएगा और उसकी कोई निगरानी नहीं कर सकता, ना कोई उसकी फोटो खींच सकता है, ना कोई उसकी वीडियो बना सकता है कि उसने किसको वोट की। वो जानता है, उसका अल्लाह जानता है, उसका ईमान जानता है। तो 3 लोग जो आगा की फहरिस्त में उनके मोतबर हैं, वो यकीनी तौर पे उन 6 के अंदर 3 लोग मशकूक हैं, उन्हें ढूंढा जाए और हम जो सच्चाई से बात अपनी कर रहे हैं, हमारी सच्चाई को तस्लीम किया जाए। जो हमारे ऊपर लानत मलामत, देखिए एक शायर अहले बैत हूं, जिस तरीके से 3 दिन से मेरे साथ बर्ताव हो रहा है, मेरे बच्चे दहशत में, मेरी बीवी का BP आई है, मेरा छोटा सा बच्चा दबी रहा, कहता बाबा कैसे कैसे फोटो बना के आपके लोग। जो झूठ बोल रहे हैं आप उन्हें सच्चा मान रहे, जो सच बोल रहे हैं उन्हें आप झूठा कह रहे हैं। लोग फोन कर करके पूछ रहे हैं अगर आप बताओ, वसीम रिजवी से कुरेद के कह रहे हैं यूं कह दो कि फकरी ने तुम्हें वोट दिया। भाई क्यों आप साबित करना चाह रहे हैं? कोई नहीं दलील दे सकता, मैं कह सकता हूं मैंने किसे वोट किया, और मैं कह रहा हूं कि मैंने इसे वोट किया, आप कह रहे नहीं इसे वोट किया। तो भाई साहब ये अजीब बात हो गई, कैसा इंसाफ है ये, कौन सा कानून है ये? मेरा घर जल गया और मेरी ही गिरफ्तारी है। कुल मिला के जो महसूस हो रहा है, जो जबरदस्ती जबरन मुझे वसीम को वोट करना साबित करना चाह रहे हैं, जबरदस्ती ये चाह रहे हैं कि किसी तरीके से ये साबित हो
या कोई कह दे झूठों को भी कि हाँ फकरी ने जो है वो वसीम को वोट किया, तो इस तरीके से ये साबित हो जाए कि बस उससे दुश्मनी निकाल लें, कोई ना कोई बहाना। वो एक शेर मुझे याद आ रहा है, जबान हिलने लगी लब कुशाई करने लगे, जबान हिलने लगी लब कुशाई करने लगे, जो वक्त बिगड़ा तो गूंगे बुराई करने लगे, हमारे कद के बराबर ना आ सके जो लोग, हमारे पांव के नीचे खुदाई करने लगे। तो ये साजिश तमाम उन लोगों की तरफ से हो रही है जो कद में बराबरी नहीं कर पा रहे हैं, तो पैरों के नीचे खुदाई करने की कोशिश कर रहे हैं। मैंने तमाम हालात, तमाम हकाइक आप तमाम हजरात के सामने रख दिए हैं। फिर एक बार दोहरा रहा हूं कि मेरी बात मोमिनीन के लिए है, मोमिनीन समझ सकते हैं, मुनाफिकीन से मेरा कोई खिताब नहीं है। अब आप जो फैसला करना चाहें, मैंने आप हजरात के सामने अपनी कैफियत रख दी। ये इंटरनेशनल लेवल पे जो तमाम लोगों को वर्गलाया जा रहा है या लोगों तक हकाइक नहीं पहुंच रहे हैं, उन्हें पहुंचाने की गरज से मैंने ये पहुंचाया। अगर आपको मेरी बात सच्ची लगे कि हाँ मैं सच बोल रहा हूं, जिसे मेरी बात से इत्तफाक हो, वो इस वीडियो को शेयर करे ताकि लोगों तक और हकाइक पहुंच सके और मुझे दूसरे किसी वीडियो बनाने की जरूरत ना पड़े। अब जो मुझे कहना था मैं कह चुका हूं, इससे आगे मैं किसी को ना कोई सफाई दूंगा, ना कोई वीडियो अपलोड करूंगा। फकत वस्सलाम।